नाज़रीन किराम, हम वीडियो आपके क्लिप में शुरू करते हैं इंशाल्लाह अरब के तबके, और वही चली आ रही है जो हाम शाम जो हज़रत नूह अलैहिस्सलाम के बेटे जो थे उनसे ये सारी नस्लें फैली। और अब जो नस्ल की बात चलती है, और जब जो है अब जो हम पेश करेंगे आपके सामने अरबों के 4 तबके, तो अरबे के 4 तबकों पर मुश्तमिल था। ये काबिल गौर करने की बात है और याद रखना चाहिए कि अरब जो था वो 4 तबकों पर मुश्तमिल था पूरा अरब। अब वो 4 तबके क्या है, उनमें से पहले तबके का गिरोह जो है वो आर्यवा कहते हैं। पहले तबके के ग्रुप को आर्यवा कहते हैं। इस ग्रुप को आर्यवा इस वजह से कहते हैं कि इस ग्रुप को अरबियत में बहुत दखल था। जैसे कि अरब तमशीलन कहता है, क्या कहता है अरब, यह इस वजह से इस ग्रुप को अरब आर्यवा का इतलाक हुआ। और यही गिरोह जो है अरबियत को बनाने वाला और मौजिज़ है, और कभी इस ग्रुप को अरब बाद दिया वह माली हालिका इसे भी मौसम करते हैं। इस वजह से दुनिया में कोई शख्स भी उस नस्ल से बाकी नहीं रहा, वो सारी नस्ल जो थी वो ख़त्म हो गई। आगे जो दूसरा तस्बा है अरब की जो तस्मिया है, वजह तस्मिया क्या है, वो जो वजह तस्मिया है, अब बाकी रही ये बात कि अरब को अरब क्यों कहते हैं। अरब के वजह अगर किसी दूसरे नाम से मौसूम करते तो क्या हर्ज था। तो कहने का मतलब था, इसकी वजह अल्लामा नेज़ और मौरिखीन ने ये जाहिर की है कि ये एक गिरोह अपने मासरीन में बयान में फसाहत और बलागत का कलाम और उम्दा गुफ्तगू की वजह से, अच्छी गुफ्तगू की वजह से मशहूर आलिम थे इस ग्रुप में अंदर। और ज़ाहिरन क़ियास से भी यही मालूम होता है कि इस ग्रुप के अंदर जो थे वो काफ़ी अच्छे और बहुत बड़े आलिम लोग थे, जो अपनी गुफ्तगू अच्छी किया करते थे और उनका बात करने का अंदाज़ ही बहुत अच्छा था। वो हम ये कह सकते हैं कि ये नुक्ता इस वजह के ज़ाहिर होने के बाद पैदा हुआ, ये भी हो सकता है, लेकिन बात जो हमने बताई वही है। और अब अरब जो आर्यवा है, बहरे कैफ ये गिरोह जिसको अरब आर्यवा कहते हैं, उसकी बहुत सी शाखें हैं, एक दो नहीं है, बहुत सी शाखें हैं। हाँ, अज़ा जुमला अहील और जदलिस, अब्द खम और हुजूर आदाद वाले और समूद अमालिका तसम, अमीम और जरहम और हज़रत मौत हैं ये, और अरब आर्यवा से जो लोग भी उनकी तरफ मंसूब होते हैं वो सब के सब लाओ जबन और साम इब्ने नूह की औलाद से हैं। ये बात काबिल गौर और समझने के लायक है। कौन से हैं? यानी नूह की औलाद से। और इस गिरोह ने ना तो अपने रहने के लिए कोई मकान बनाया था, कोई मकान नहीं बनाया इस गिरोह ने अपने रहने के लिए, और ना 12 महीने किसी एक मुकाम पर कभी कयाम किया था। इधर उधर चलते रहते थे, कोई भी अपना मकान नहीं था। ना हज़रत नूह अलैहिस्सलाम का अपना कोई ऐसा निजी मकान था, और ना किसी और का उस ग्रुप पर रहने वाले किसी का अपना मकान नहीं था। कभी इधर रहा करते थे, कभी उधर रहा करते थे, इसी तरह से आपकी ज़िंदगी चलती रहती थी। अगर आज इसकी मसलहत वक्त के तकाजे के हिसाब से साफ मैदान में क़याम है तो तवक्कुल बकरियों और ऊँटों के ख्याल से है। भरे भरे मैदानों में होगा, खाने पीने के भी ज़्यादा मोहताज ना थे। ख़ामख़ा रिज़्क़ की जस्तजू में सरगर्म फिरते, वो हमेशा ऊँटों बकरियों के दूध और गोश्त से अपना पेट भरते थे। कैसे भरते थे? ऊँटों के गोश्त से और बकरियों के दूध से अपना खाने पीने का इंतज़ाम किया करते थे और अपना पेट को भर दिया करते थे। कभी कभी जंगली मेवा और सराई फलों से भी अपने वसी और दस्तरखान को जीनत देते थे। गरज के
مصلیت وقت اور ان کی ضرورتوں نے انہیں قلیم یعنی ثالث میں بحر محیط کے درمیان مغرب سے اقصی یمن اور تب اور مشرق میں حد و ہند تک رکھا. حد جو تھی وہ اپنے ہند تک رکھا، اور اس گروہ میں بھی حسب ضرورت معاشیت ایزدی انبیاء کرام مابعوث ہوئے تھے، جیسا کہ ہم آئندہ بالتفصیل سے کچھ باتیں ایسی ہوں گی جو ہم آپ کو انشاءاللہ بیان کریں گے. عرب مستعربہ دوسرا گروہ عرب مستعربہ کہلاتا ہے. یہ گروہ جیسا کہ عرب عربہ سے نسباً قریب ہے، ویسے ہی زمانہ بھی اسے اور اس سے قریب حاصل ہے. اس گروہ نے بھی خوب ترقیاں کی. دولت، حکومت، عزت نے بھی مدتوں میں اس گروہ کا ساتھ دیا. بات سمجھ رہے ہیں نا کہ دولت بھی تھی، عزت بھی تھی، اور پیسہ بھی تھا، اور حکومت بھی تھی. اللہ تعالیٰ نے اس کا بہت ساتھ دیا، اس گروہ کو، اور آگے بہت اونچا بنایا. حمیر اور کہلان اسی گروہ کے نامی خاندانوں میں سے ہیں، اور یہی گروہ وہ ہے جس نے عرب کے پہلے طبقہ یعنی عرب عاربہ پر غالب آ کر ان کی حکومت اور دولت کا نام عالم ہستی کے صفحے سے ایسا مٹا دیا کہ حشر تک نام کے سوا ان کا نام نشان کہیں ڈھونڈنے سے بھی نہ ملے گا. ایسا مٹا دیا. قبیلہ جرہم یہ نمبر 3 پہ ہے. جرہم اسی دوسرے طبقے میں شمار کیا جاتا ہے جس میں کہ آنے والے طبقہ ثالث کے مورث اعلی حضرت اور اسماعیل پرورش پائیں گے، جو بہت اعلیٰ ہوں گے. مورث یعنی کہ اسماعیل بہت بڑے عالم پرورش پائیں گے، اور انہیں سے عربی زبان سیکھیں گے، اور انہیں حجازیوں کی طرف مبعوث بھی ہوں گے. ان کا مسکن بماوا اور زمین یمن تھا. یمن حد و جزیرو نما عرب سے باہر نہیں ہے، بلکہ اسی جزیرے نما کا یہ بھی ایک ٹکڑا اور حجاز کے جانب جنوب میں ہے. اور یہ لوگ اپنے ہر بادشاہ کو تباہ کہتے ہیں. ہر بادشاہ کو کیا کہتے ہیں؟ تباہ کہتے تھے. اور کلام پاک زبانی میں بھی اس قوم کا ذکر آ گیا ہے. کہتان وغیرہ اور تمام اور لوگ جو کہ عرب بتاباقے سے ان سے طرف منسوب ہوتے ہیں، سب کے سب عابر ابن شائب اور ابن فحشن اور ابن شام ابن نو علیہ السلام نبی علیہ السلام کی اولاد سے شمار کیے جاتے ہیں. عرب تاوا تیسرا وہ طبقہ عرب تاوا جو عرب ہے. اس کے مورث اسماعیل نہ تو جزیرہ نما عرب کے رہنے والے تھے اور نہ ان کی زبان عربی تھی. ان کو ان کی ماں ہاجرہ علیہ السلام کے ساتھ ابراہیم حکم ربانی اور سارہ علیہ السلام کی خواہش سے مکہ مقام ہجر میں چھوڑ آئے. آپ نے جو تھی بنی جرہم میں جس کا ذکر اجمالہ عرب مستعربہ میں ہو چکا ہے پرورش پائی، اور آپ نے انہی کی زبان سے عربی بھی سیکھی، اور اس خاندان میں آپ کی شادی ہوئی. اسی سرزمین نے آپ کی آئندہ نسلوں نے نمایاں ترقیاں بھی حاصل کی. یہی نسل تھی. تو ناظرین کرام، یہ طبقے کا انشاءاللہ ذکر ہو رہا ہے اور انشاءاللہ ختم ہونے گا. کہیں یہ تیسرا طبقہ جس کا نسبتاً فالگر ابن عامر اور ابن شائع ابن سام اور ابن نو سے تعلق ہے، کیونکہ
یہ طبقہ ثانیہ والے یعنی عرب مستعربہ سے زمانہ اور نسبتاً بہت ہی قریب ہے، کیونکہ یہ طبقہ والے عامر ابن شاہ کی اولاد سے ہیں، اور طبقہ ثلاثہ والے فالج ابن عابر اور ابن شاہق کی نسل سے ہیں۔ تو ناظرین کرام، یہ بات انشاءاللہ تعالی یہی ختم کرتے ہیں، اور ان سب کے ان مسائل کے ساتھ میں اس بات کو آگے لے کے چلنے کے ساتھ ساتھ انشاءاللہ پھر ملاقات ہوتی ہے نئی مزید ویڈیو کے ساتھ۔